नाज़रीन, इजरायली सेटलर्स ने अपनी ही फौज के ऊपर हमला कर दिया है और बेसिस के ऊपर जो है वो जाकर अटैक किया। ये इजराइल के अंदर से अब तक की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है। इजरायली सेटलर्स ने अपनी ही फौज पर और बेसिस के ऊपर जाकर अटैक कर दिया है। इसके साथ साथ मैक्रोन की कॉल हुई है ईरानी सदर के साथ, और हालांकि फ्रांस जो है वो उसने इजराइल के डिफेंस के अंदर भी हिस्सा लिया है जो ईरानी मिसाइल्स और ड्रोन्स आ रहे थे, और अभी मैक्रोन की कॉल हुई है ईरानी सदर के साथ, और अरब ईरान जो राब्ते हैं वो भी जारी है। और मिस्र के जो सदर हैं उन्होंने एक बड़ी अहम तरीन बात की है, जब इस वक्त तो नॉर्मलाइजेशन की सारी बात दोबारा से चल रही है, तो उन्होंने कहा है कि ये जो फॉर्मूला पीस का लाया जा रहा है ये किसी तौर पर जो है वो काबिल अमल नहीं है। और उन्होंने कहा कि लोगों की नॉर्मलाइजेशन के बगैर गवर्नमेंट्स की नॉर्मलाइजेशन से कुछ हासिल होने वाला नहीं है। उधर ट्रंप साहब जो हैं वो, एक तो सारी बात है दुनिया में उनकी पॉलिसी जो है वो क्राइसिस पैदा कर रही है, मजीद जंगों की बुनियाद बन रही है उनकी जो पॉलिसीज है, लेकिन खुद अमेरिका के अंदर भी वो क्राइसिस दर क्राइसिस जब वो खड़ा कर रहे हैं। अच्छा, अब हुआ क्या है कि ट्रंप साहब वहां पर जो बिल लेकर आए हैं उसके बारे में ये बताया जा रहा है कि ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स का जो डेफिसिट है वो वहां पर इंक्रीज होने जा रहा है अमेरिका में। अब देखना उनका डॉलर उसकी जो क्रेडिबिलिटी है वो डैमेज हुई है, और अब जो ये सारी उनकी पॉलिसीज और तिजारती जंग और ये सारा, तो उनकी जो डेफिसिट है वो बढ़ने जा रहा है ट्रिलियंस के अंदर, ठीक है ना। और खुद इलोन मस्क ड्यूरिंग द इलेक्शन कैंपेन ये कह चुके हैं कि अमेरिका जो है वो दिवालिया भी हो सकता है, सबसे दुनिया का सबसे ज्यादा मकरूज तरीन मुल्क है। तो अब इलोन मस्क और ट्रंप की दोबारा लड़ाई छिड़ गई है, और इलोन मस्क ने कहा है कि अगर ट्रंप का बिल पास हो जाता है तो अमेरिका में मिलियंस ऑफ जॉब्स जो है वो खत्म हो सकती हैं, ठीक है ना, मिलियंस ऑफ जॉब्स जो है वो खत्म हो सकती हैं। इलोन मस्क और ट्रंप का फड्डा दोबारा से पड़ गया है, और उधर न्यूयॉर्क के जो मेयर हैं उनके साथ ट्रंप का फड्डा जारी है। तो ये इंटरनल क्योज है वो अमेरिका के खुद अंदर बढ़ रहा है ट्रंप की पॉलिसी की वजह से। और अगर आप देखें तो ट्रंप जो है वो एक वन मैन शो है, उसका सेक्रेटरी ऑफ स्टेट क्या कर रहा है किसी को कोई पता नहीं। वो मतलब सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो होता है वो नजर आता है दुनिया में, दौरे कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जनाब वो वाशिंगटन ही बैठा हुआ है। सेक्रेटरी डिफेंस और एनएसए, उसकी जो पूरी टीम है उसमें बस ट्रंप ही है। ट्रंप जो है वो वन मैन शो है। सो अब ये खुद अमेरिका में एक बड़े क्राइसिस जब वहां पर पैदा हो रहे हैं, और ट्रंप की जो करीबी तरीन उसके जो सर्कल था, करीबी तरीन लोग थे, वो भी अब खुलकर जब ट्रंप के ऊपर तनकीद कर रहे हैं। अच्छा, अब जरा आगाज हम करते हैं जो इजरायली सेटलर्स के हवाले से एक बड़ा वाकया पेश आया है। नाज़रीन, जुल्म की स्टेजेस होती हैं और तारीख इससे भरी पड़ी है, और जुल्म होता है फिर बढ़ता है, और बढ़ते बढ़ते फिर एक ऐसी स्टेज आ जाती है कि जालिम अपने अंजाम को पहुंच जाते हैं। और अगर हम इस रीजन को देखें, और ये कनान का इलाका, ये इजिप्ट का इलाका, ये तो फिर तारीख, यहीं फिरौन पैदा हुए, यहीं उनके जो मजालिम हैं उनकी दास्तानें आज तक वो सामने हैं दुनिया के, और फिर उनका जो अंजाम हुआ ये भी, यानी इस रीजन के अंदर तो इसकी खासियत है, जालिम आए, उन्होंने बड़े बड़े मजालिम किए और फिर अपने अंजाम को पहुंच गए। तो ये तारीख का हिस्सा है। अच्छा, अब इजराइल के अंदर कुछ बड़े वाकयात हो रहे हैं, और इजराइल के अंदर एक बड़ी डिवीजन है, और वहां पर एक अफाम ऑफ सिविल वॉर जारी है, एक बहुत बड़ी डिवीजन है, लेकिन वो उसको हमेशा छुपाने की कोशिश करते हैं। इस पर बहुत कम बात होती है, लेकिन इसको वो हमेशा छुपाने की कोशिश करते हैं। अभी जो ईरान पर इन्होंने जंग मुसल्लत की उसमें भी एक बड़ा फैक्टर अंदरूनी डिवीजन भी था। आप याद करें उस वक्त नेतन्याहू की गवर्नमेंट किस बिल्कुल वो गिरने की उस सतह के पर आ गई थी, और वोटिंग चंद घंटों में होने जा रही थी, और आखिरी लम्हे में वो एक पार्टी जब वो नेतन्याहू की साइड के पर आई और नेतन्याहू की गवर्नमेंट जब बच गई। तो ये ईरान जंग की वजह से इन्होंने अंदरूनी यूनिटी पैदा करने की कोशिश की, बट दे आर फॉलिंग, ये बात क्लियर है। अनाज़रीन, वेस्ट बैंक में इजरायली जो सेटलर्स हैं उनके जुल्म की भी अपनी दास्तानें हैं। एक तो गजा में जुल्म हो रहा है, लेकिन जो वेस्ट बैंक के अंदर जुल्म हो रहा है और इजरायली सेटलर्स जाकर कर रहे हैं उसकी भी अलग दास्तानें हैं। अच्छा, वहां पर इजरायली सेटलर जो हैं वो बाकायदा असलहा लेकर, और उनके साथ इजरायली फौज होती है, वो फलस्तीनी उनके इलाकों पर, उनके विलेजेस पर, उनकी जमीनों के ऊपर, उनके घरों के ऊपर हमले करते हैं, उनको शहीद कर देते हैं, और बड़ी बड़ी दर्दनाक मिसालें, दर्दनाक वाकयात वहां से रिपोर्ट हो रहे हैं। और इन 20-21 महीनों के अंदर ये जो वायलेंस है वो बड़ा है। अच्छा, अब हुआ क्या कि 2 दिन कबल एक अजब वाकया वहां पर हुआ। 2 दिन कबल जब वहां पर अजब वाकया हुआ, और वो कैसे, इजरायली सेटलर्स हस्बे मामूल जो है वो हमला कर रहे थे फलस्तीनियों के ऊपर, लेकिन इजरायली फौज ने आकर इजरायली सेटलर्स को गिरफ्तार कर लिया। ये इस तरह से, यानी इजरायली फौज बाकायदा साथ होती है, ये इजरायली सेटलर जो है वो फलस्तीनियों को मारते रहते हैं, और अगर फलस्तीनी आगे से मजामत करने लगे तो फौज जो है वो आकर जो है वो रेस्क्यू करती है इजरायली सेटलर्स को, और फलस्तीनियों को जो है वो बंदूकें शंदूकें दिखा के उनको डराने की कोशिश करती है। अच्छा, तो फौज ने इजरायली सेटलर्स को पकड़ लिया, गिरफ्तार कर लिया। ये एक अनयूजुअल वाकया था। आज क्या हुआ है, कुछ ही देर पहले जो इजरायली सेटलर्स हैं उन्होंने बड़ी तादाद के अंदर वेस्ट बैंक में जो इजरायली फौज की बेसेस हैं उसके ऊपर धावा बोल दिया, हमला कर दिया बाकायदा, और जला के राख कर दिया बहुत सारी उनकी बेसेस को। और ये मतलब इससे बड़ी और खाना जंगी की मिसाल क्या होगी। ये अब तक का सबसे बड़ा वाकया कि उन्होंने अपनी ही फौज की अपनी बेसिस के ऊपर हमला करके उनको जला के राख किया और फौजियों को भी नुकसान पहुंचा है। तो ये काइंड ऑफ सिविल वॉर है जो वहां पर इस वक्त आगे बढ़ रही है। सेटलर वायलेंस
turns inward. یعنی وہ جو وائلنس فلسطینیوں کے خلاف ہو رہا تھا اب وہ ٹرن ہو گیا انورڈ. اسرائیلی آکوپائڈ فورسز اٹیکڈ, سیکورٹی پوسٹ برنڈ. پھر وہ کہتے ہیں کہ فوٹیج آف اسرائیلی میڈیا شوڈ ڈزنز آف ینگ اینڈ ریلیجیس مین ٹپیکلی ایسوسیٹڈ ود ہل ٹاپ یوتھ. یہ ویسٹ بینک کے اندر ہل ٹاپ یوتھ جو ہے یہ یعنی ان کے سمجھ لیں کرمنل گینگز ہیں سیٹلرز کے, وہ وہاں پر فیمس ہے اس نام سے کیونکہ یہ ہل ٹاپ کے اوپر جا کر جب وہ قبضے کرتے ہیں فلسطینیوں کے گاؤں تباہ کرتے ہیں, یہ اس نام سے وہاں پر مشہور ہیں. ویڈیو شوڈ اسرائیلی فورسز یوزنگ سٹن گرینیڈز. اب آگے سے اسرائیلی فوج جو ہے وہ سٹن گرینیڈز استعمال کر رہی ہے on dozens of settlers gathered around military base just north of Ramallah. ٹھیک ہے, یہ جناب وہاں پر ہوا ہے. After the attack, Israeli military released photos of burned infrastructure. باقاعدہ وہ ویڈیوز تصویر انہوں نے جاری کی ہیں کہ یہ جلا کر انہوں نے جب راک کر دیا. تو بات یہ ہے کہ جو اب یہ پوری کھپ پڑی ہوئی ہے اور سموترچ جیسا بندہ بھی اسٹیٹمنٹ جاری کر کے کہہ رہا ہے کہ ریڈ لائنز کراس ہو گئی ہیں. بھائی کون سی ریڈ لائنز؟ حالانکہ یہ سموترچ اور بین گور ہی کی یہ ساری حمایت حاصل ہے اسرائیل ڈیفنس منسٹر کی. تو اب انہوں نے اپنی فوج, اب ذرا اندازہ کریں اصل میں ان کی جو سوسائٹی ہے ناظرین وہ بہت زیادہ ایکسٹریمسٹ ہو چکی ہے اور پوری سوسائٹی ایکسٹریمسٹ ہو چکی ہے اور اس ایکسٹریمزم کی سٹیج کے اوپر جب وہ ایگزسٹ نہیں کیا جا سکتا ہے. اور آپ ان کے بارے میں بڑی دلچسپ بات آپ ذرا نوٹ کریں, ان کا کانسٹیٹیوشن نہیں ہے. اسرائیل ابھی تک اپنا کانسٹیٹیوشن نہیں بنا سکا. حالانکہ یہ کہتے ہیں کہ جناب اسرائیل جمہوری ریاست ہے اور ویسٹ کہتا ہے کہ ہم اونلی کہتا ہے کہ اسرائیل جو وہ اونلی ڈیموکریٹک سٹیٹ ہے مڈل ایسٹ کے اندر. حالانکہ ترکی بھی ایک ڈیموکریٹک سٹیٹ ہے, ایران بھی ایک جمہوری ریاست ہے, لیبنان بھی, اور اب عراق جیسا تیسا کر کے, اور باقی جو بات چاہتے ہیں ان کو تو یہ پسند کرتے ہیں, اور لیبنان بھی ایک جمہوری ریاست ہے. تو یہ کون سی جمہوری ریاست ہے جو اپنا کانسٹیٹیوشن نہیں بنا سکی؟ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ بھی ایک ڈویژن ہے ان کے اندر, آئیڈینٹی کرائسس ہیں, الٹرا آرتھوڈاکس کے ساتھ ایک الگ مسئلہ ہے, اور پھر چونکہ یہ آکوپیشن ہے. اب دیکھیں نا, یعنی یہ ایک ایسا ایشو ہے جس کو یہ کارنر کرتے آئے ہیں لیکن وہ ایشو تو وہیں کا وہیں کھڑا ہوا ہے اور اب تو اندرونی ڈویژن بڑی ہے. یعنی جب آپ کانسٹیٹیوشن بنائیں گے تو سب کو رائٹس دینے پڑیں گے, اور الٹرا آرتھوڈاکس کے ساتھ الگ ایشو ہے, اور پھر کانسٹیٹیوشن میں بتانا پڑے گا کہ یہ ایک نیشن ہے, یہ اس کے بارڈرز ہیں, تو فلسطینیوں کو بھی تو ڈسکرائب کرنا پڑے گا نا یہ فلسطینی کون ہے. تو یہ ابھی تک اپنا کانسٹیٹیوشن نہیں بنا سکے, اور یعنی ایک بہت بڑا کرائسس ان کے ہاں ایگزسٹ کرتا ہے. لیکن اب آ کر وہ ڈویژن بہت اگلی سطح کے اوپر جو ہے وہ چلی گئی ہے. تو بہرحال یہ بھی اپنا آنے والے دن اور مہینے جو ہے وہ بڑے اس حوالے سے امپورٹنٹ ہونے والے ہیں. ایک طرف سے بیرونی طور پر اسرائیل شکست کھا رہا ہے اور ایک طرف یہ اندرونی کرائسس جو ہے وہ بڑھ رہا ہے, اور جس طرح سے اسرائیلی تھاؤزنڈز کی تعداد میں ایویکویٹ ہوئے ہیں سینائی سے اور سائپرس سے, یہ معمولی واقعہ نہیں ہے. اور ہیرڈ یہ کہہ رہا ہے کہ اسرائیلی آرمی ٹوٹلی ایگزاسٹ ہو چکی ہے. The war in Gaza has been exhausted and there is nothing left to direct at Hamas after 2 years of war. 2 سال حماس کے اوپر جنگ مسلط کیے رکھی, اب حماس سے کیا منوانا ہے؟ جو 2 سال نہیں مانی اور لڑتی رہی اس سے کیا منوایا جائے گا؟ تو الٹیمیٹلی جنگ رکے گی تو حماس کی شرائط کے اوپر رکے گی, اسرائیلی شرائط کے اوپر نہیں. اور اسرائیلی میڈیا دیکھیے, حماس still has prominent leaders. حماس ابھی بھی پوری طاقت کے ساتھ ان کے پاس prominent leaders ہیں, regular forces ہیں, and control over security operations. یہ اسرائیلی میڈیا رپورٹ دے رہا ہے آج کے ہمارا, اور اسرائیلی آرمی کہہ رہی ہے کہ ہمارے آبجیکٹیوز پورے ہو گئے ہیں, ہم نے مکمل کامیابی جو وہ حاصل وہاں پر کر لی ہے. اچھا, احد براک جو ان کا فارمر پرائم منسٹر ہے, ذرا اس کی سٹیٹمنٹ دیکھیے. Nothing is more pressing than renew the struggle to topple the worst government in our history. وہ کہہ رہا ہے کہ اس سے زیادہ امپورٹنٹ بات ہو نہیں سکتی کہ ہم اس گورنمنٹ کو گرائیں جو ہماری ہسٹری کی سب سے بدترین گورنمنٹ ہے. اب آپ دیکھیں نا, ایران کے خلاف پروپیگنڈا کہ یہ رجیم اچھی نہیں ہے, یہ فلانی ہے, اور بھائی سب سے زیادہ اس وقت جو مزاحمت ہو رہی ہے وہ تو خود اسرائیلی رجیم کے خلاف ہو رہی ہے کہ اس کو گرایا جائے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ورسٹ رجیم ان آر ہسٹری. تو یہ بس ویسٹ جو ہوتا ہے وہ کھیلتا ہے, کبھی وہ شام میں بشار الاسد کو ظالم بنا کر کھیلتا ہے, کبھی وہ ایجپٹ میں محمد مرسی کو ظالم بنا کر کھیلتا ہے, کبھی وہ معمر قذافی کو ظالم بنا کر, کبھی صدام حسین کو. تو یہ ان کی انٹرونشن کے, ان کی یہاں پر جنگی چھیڑنے کے مختلف جواز ہیں. ایران کے خلاف ان کا الگ جواز ہے, فلسطینیوں کے اوپر 100 سال سے ظلم کر رہے ہیں اور جواز ختم ہی نہیں ہو رہے ہیں. اینڈنگ دا وار از آف اٹموسٹ امپورٹنس. سب سے زیادہ ضروری ہے کہ غزہ کی جنگ جو ہے وہ روکی جائے. ایران کے حوالے سے اس نے کہا ہے کہ if no progress is made in negotiations with Iran, we will find ourselves in war of attrition. اب یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے, یہ بھی یہ کہہ رہا ہے کہ ایران کے ساتھ جنگ ہوگی, اور وہ کہہ رہا ہے کہ بہتر یہ ہے کہ ہم ایران کے ساتھ نیگوسیشنز کر لیں. اگر ہم ایران کے ساتھ جنگ میں گئے تو پھر وار آف اٹریشن ہوگی. یعنی وار آف اٹریشن میں یہ ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ وہ ختم ہوتا چلا جاتا ہے. یعنی وہ اسرائیل کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ ہم آہستہ آہستہ جو وہ ختم ہوتے چلے جائیں گے, ایران ہارنے والا نہیں ہے. اچھا, تو یہ بات ہوگی. اب ذرا ایران کے حوالے سے کیا ڈیولپمنٹس ہیں دیکھیے.
سب تجزیے بھی کر رہے ہیں, رپورٹس بھی ہو رہی ہیں, ڈیولپمنٹس بھی آ رہی ہیں کہ آگے کیا ہوگا, کیا کوئی یہاں پر ایسی کمپریہنسو سیٹلمنٹ ہو جائے گی, کوئی معاہدہ طے پا جائے گا امریکہ کا, ایران کا, نیوکلیر نیگوسیشنز جو ہے وہ آگے بڑھ جائیں گے, کیا کچھ ایسا ہو جائے گا, یا پھر جنگ ہوگی. اچھا, میجورٹی یہ سمجھتی ہے کہ جنگ ہوگی, خود اسرائیل ایران یہ سمجھتا ہے, ایران میں اس بات کو زیادہ آپ کہہ لیں کہ اس بات کو دیکھا جا رہا ہے کہ جنگ ہوگی, اور ایران اس لیے بہت زیادہ جو ہے وہ تیاری کر رہا ہے. اچھا, اب یہاں پر دیکھیے کہ رابطے بہت بڑی سطح کے پر ہو رہے ہیں. میکرون کی کال ہوئی ہے ایرانی صدر کو, حالانکہ ابھی کچھ گھنٹے پہلے تو فرانس نے یہ ایڈمٹ کیا کہ ہم بھی یہاں پر میزائل روکتے رہے ہیں. تو میکرون جو ہے وہ انہوں نے کال کی ہے ایرانی پریزیڈنٹ کو, اور ایرانی پریزیڈنٹ نے ان کو خوب سنائی ہے کہ یہ جو آپ کے ڈبل سٹینڈرڈز ہیں اسی کی وجہ سے یہ کرائسس آ رہا ہے جو وہ ایمرج کر رہا ہے. پریزیڈنٹ مسعود پزیکشیان in a phone call with his French counterpart Macron, the double standards of the International Atomic Energy Agency have caused numerous crises for the security of the region and the world. بالکل دو ٹوک انداز میں ایرانی صدر نے میکرون کو بتایا کہ یہ جو آپ کے اور آئی اے ای اے اس کے جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں یہ نہ صرف اس ریجن کے لیے بلکہ پوری دنیا کے لیے یہ کرائسس کھڑے ہو چکے ہیں. لیڈرز آف دا ہیومن رائٹس اینڈ انٹرنیشنل لا provide justification for the illegal Israeli American aggression instead of condemning it. باوجود اس کے کہ تم لوگ جو ہے جو اپنے آپ کو چیمپئن بتاتے ہو انٹرنیشنل لا کے, ہیومن رائٹس کے, تم اسرائیل اور امریکہ کو کنڈیم کرو, تم جو ہے اس کو جسٹیفائی کر رہے ہو. یہ ایرانی صدر نے کھل کر جو بات کی ہے. یورپ کو, اصل یورپ جو ہے نا, ایک تو روایتی وہ پالیسی ہے بغض والی, اور دوسرا یورپ پھر ساتھ ساتھ یہ بھی سمجھ رہا ہے کہ یہ ایک ریجنل وار ان کو سوٹ نہیں کرے گی, اور اگر اسٹریٹ آف ہرمز بند ہو گیا اس حالت میں جب برطانیہ, فرانس, ان سب کی اکانومیز, فار رائٹ, بہت سارے کرائسز, امیگریشن, یہ سارے ایشوز کھڑے ہوئے ہیں, اور یوکرین کا مسئلہ وہیں کا وہیں ہے. تو اگر یہ اسٹریٹ آف ہرمز بند ہو گیا, ریجنل وار ہو گئی, افریقہ میں تو آلریڈی جنگیں جاری ہیں, تو پھر یورپ کو یہ سوٹ نہیں کرے گا. تو یہ بات ان کو سمجھ میں تو آ رہی ہے, لیکن وہ بہت آگے بڑھ کر جو ہے نا اس کو روکنے میں کردار ادا نہیں کر رہے ہیں. وہ روایتی وہی پالیسی کہ اسرائیل کو سیلف ڈیفنس کا حق ہے, اسرائیل یہ ہے, اسرائیل وہ ہے. تو جب تک وہ اسرائیل کو لگام نہیں ڈالیں گے تب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. اچھا, ایجپٹ کے جو فارن منسٹر ہیں انہوں نے کال کی ہے ایران کے فارن منسٹر کو, اور ایجپٹ اور ایران اس وقت کافی قریب آ رہے ہیں. حالانکہ ان کا ایک تنازع چلتا رہا ہے کئی سالوں تک, لیکن ایجپٹ اور ایران اس وقت کافی قریب آ رہے ہیں, اور جو نیوکلیر فری مڈل ایسٹ ہے اس پر بھی دونوں کا کنسنسس ہے. مصر کے جو صدر ہیں انہوں نے بڑی امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے. پیس کین ناٹ بی اچیوڈ تھرو نارملائزیشن ریجیکٹڈ بائی دا پیپل. اب یہ بات ہے جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات ہے, اور مصر کے صدر یہ بات کر رہے ہیں, پیس اچیو نہیں ہو سکتا, نارملائزیشن کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا, کیونکہ اس سے پہلے جو نارملائزیشنز ہوئی ہیں ابراہم اکارڈ کی صورت میں اس میں کچھ حاصل نہیں ہوا, مڈل ایسٹ سے جنگیں ختم نہیں ہوئی. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ یہ پولیٹیکل ایلیٹ نارملائزیشن کر رہی ہے, عوام نارملائزیشن نہیں کر رہے ہیں. اور اس جنگ کا جو سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے, جو 21 مہینے یہاں پر ظلم جاری رہا ہے, اس کا سب سے نقصان یہ ہوا ہے کہ مڈل ایسٹ میں عوام کے سامنے اسرائیل کی مکمل حقیقت ہے. پہلے بھی تھی لیکن اب زیادہ ہے, ٹھیک ہے نا, کیونکہ پچھلے کئی سالوں میں ناظرین ایک پروسیس یہاں پر کیا گیا کہ اسرائیل کے بارے میں ذرا اچھے خیالات, اچھا جی اسرائیل کو ماننا ضروری ہے, اس طرح کی جو ویو ہے اس کو پروموٹ کیا گیا. لیکن اب تو عوام نے دیکھ لیا اور عوام کس طور پر اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو ایجپٹ کے صدر اسی بات کو انڈورس کر رہے ہیں کہ اگر عوامی سطح پر ریجیکشن ہے تو اوپر والی سطح پر آپ مان کر جو وہ کیا کر لیں گے, ٹھیک ہے نا. تو یہ بڑی انپورٹنٹ بات ہے. اگر اس سے ہٹ کر کوئی دیکھتا ہے تو وہ ایلوژن کا شکار ہے, وہ ریالٹی پھر نہیں دیکھ پا رہا, اور اس کا نتیجہ پھر یہی ہوتا ہے کہ وہ پھر نئی جنگیں چھڑ جاتی ہیں. تو اس لیے مڈل ایسٹ میں جنگیں نہیں رک سکی. ایک تو ویسٹ اسرائیل کو لگام ڈالے, اور پھر مڈل ایسٹ کی جو ریاستیں ہیں وہ مشروط کریں اپنی نارملائزیشن کو فلسطینی حقوق کے ساتھ. یہ پاسبل نہیں ہے کہ فلسطینیوں کے اوپر یہ ظلم ہوتا رہا اور پھر لیبنان پہ حملہ ہو جائے, پھر یمن پہ ہو جائے, پھر ایران پر ہو جائے, اور یہ کہ نہیں ہم نے تو نارملائزیشن کرنی ہے. یہ ایلوژن ہے, اسی لیے اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا. ایران نے کہا ہے کہ یہ جو ٹرمپ کی جو سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں, کبھی کہتا ہے میں سینکشن ریلیف دینے جا رہا تھا لیکن سپریم لیڈر کی وجہ سے, اس کے بیان کی وجہ سے میں پیچھے ہٹ گیا, یہ ہوگا. تو انہوں نے کہا یہ صرف ڈسیپشن ہے, یہ صرف سائیکولوجیکل اور میڈیا گیم ہے, اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب دیکھیں نا ٹرمپ کی وہ اپنے آپ کو چونکہ سب سے زیادہ چلاک سمجھتا ہے, کہتا ہے میں سینکشن ریلیف دینے جا رہا تھا سپریم لیڈر کی بیان کی وجہ سے میں اب نہیں دے رہا. مطلب وہ اپنے آپ کو بس یہ سمجھتا ہے کہ بس میں ہی میں ہوں, ٹھیک ہے نا. اب تم بڑا رحم کرنے جا رہے تھے ایران پر, جو تم نے ایک سٹیٹمنٹ کی وجہ سے اب تم پیچھے ہٹ گئے ہو. Trump playing psychological and media games. President comments are not aimed at solving the problem between the two countries. Trump کا کوئی فوکس نہیں ہے کہ مسائل حل کیے جائیں. But these statements should be viewed more in context of psychological and media games than as a serious expression in favor of the dialogue or problem solving. اس کو ایک سنجیدہ یا problem solving اس تناظر میں دیکھنے کی بجائے اس کو بس اس تناظر میں دیکھا جائے کہ یہ میڈیا گیمز ہے. میڈیا کو ہیڈ لائنز مل جاتی ہیں ٹرمپ کی, بس پوری دنیا میں ہیڈ لائنز چل جاتی ہیں. کبھی کہتا ہے سینکشن ریلیف دے رہا ہوں, کبھی کہتا ہے ایران کے ساتھ مذاکرات کر رہا ہوں, کبھی کہتا ہے ایران پر دوبارہ حملہ کروں گا, کبھی کہتا ہے سپریم لیڈر کو نشانہ بناؤں گا.
That's all psychological and media games. इसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो अमेरिका ये कह रहा है कि साइबर अटैक्स ईरान इस वक्त कर रहा है। अच्छा, इस वक्त अगर आप देखें तो भरपूर इंटेलिजेंस और साइबर वॉरफेयर तो जारी है। अब अमेरिका का ये दावा कि ईरान उनके ऊपर कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये तो एक जवाब भी हो सकता है कि देखिए ईरान हमारे लिए ये है और खतरनाक है, लेकिन एक साइबर और इंटेलिजेंस वॉर पूरी तरह से जारी है। साइबर एंटिटीज एफिलिएटेड विद ईरान में टारगेट अमेरिकन डिवाइसेज एंड नेटवर्क्स। अच्छा जी, इंक्रीजिंग थ्रेट फेसिंग प्राइवेट डिफेंस इंडस्ट्री कंपनीज पर्टिकुलरली दोज लिंक टू इजराइल। खासकर वो डिफेंस इंडस्ट्री जो इजराइल के साथ लिंक हैं, उनके पर साइबर अटैक्स हो रहे हैं और आगे आने वाले दिनों में मजीद बढ़ने जा रहे हैं। अच्छा, अल जजीरा का एक एनालिसिस आपके सामने रख रहे हैं। अल जजीरा ये कह रहा है, एनालिसिस है, वो ये कहते हैं कि ईरान ये फील करता है कि नेतन्याहू और ट्रंप किसी भी वक्त हमला कर सकते हैं, और इसकी वजह वो ये समझते हैं कि इनको ऐसा लगता है कि इनके लिए तेहरान के स्काइज ओपन हैं, यानी एयर डिफेंस वीक है, तो इनके जहाज आकर कहीं भी बॉम्बिंग कर सकते हैं। ये इस तनाजुर में देख रहे हैं। ईरान फील्स नेतन्याहू कैन ब्रेक सीज फॉर एनी टाइम, अल जजीरा। फिर वो आगे एनालिसिस कोट कर रहे हैं फॉर्मर नेटो ऑफिसर का, ईरान इज राइट टू बी सस्पिशियस। वो कह रहे हैं कि ईरान बिल्कुल सही है जब वो इस बारे में सोच रहा है कि इजराइल हमला करेगा, उसको सस्पिशियस होने का ये वो बिल्कुल राइट कर रहा है कि वो ये नहीं कि वो सोचेगा अच्छा सीजफायर हो गया, बल्कि वो सस्पिशियस रहे कि ये हमला हो सकता है। गिवन इजरायली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू's ट्रैक रिकॉर्ड इन द रीजन, और खासकर इस शख्स का जो ट्रैक रिकॉर्ड है उसको मद्देनजर रखते हुए ये बहुत जरूरी है कि ईरान अलर्ट रहे। इट इज वेरी ऑब्वियस दैट नेतन्याहू इज अ वॉर मॉन्गरर। ये बिल्कुल वाज़ेह है कि नेतन्याहू एक वॉर मॉन्गरर है। he has attacked not only Iran, उसने ना सिर्फ ईरान के ऊपर हमला किया है, but the Palestinian territories. He was bombing Lebanon and at the same time invaded parts of Syria. ठीक है ना, वो एक वॉर मॉन्गरर है और उसका जो 20 साल ट्रैक रिकॉर्ड है वो भी सामने है। और इस वक्त फलस्तीन पर बमबारी, लेबनान पर, सीरिया को इन्वेड किया हुआ है, यमन पर बॉम्बिंग, तो इस बंदे के ऊपर ट्रस्ट कैसे किया जा सकता है? वन फैक्टर that could tempt Netanyahu to restart attack in Iran is weak air defense, which have so far proven ineffective against Israeli raids. अब ये एनालिसिस है कि नेतन्याहू को ये लगता है कि ईरान का एयर डिफेंस रोक नहीं सकता इजरायली जहाजों को, इसलिए वो जाकर अटैक कर सकता है। द स्काइज आर ओपन फॉर द अमेरिकन एंड फॉर द इजरायलीज, विच इज वेरी अट्रैक्टिव फॉर नेतन्याहू। ही फील देयर इज एन अपॉर्चुनिटी, वेरी अट्रैक्टिव फॉर नेतन्याहू एंड अमेरिकन। तो ये एक एनालिसिस है। तो बात ये है कि अगर ईरान का एयर डिफेंस वीक है तो फिर इजराइल का एयर डिफेंस भी तो उस तरह से नहीं है। तो इस वक्त मेरे ख्याल से जो तैयारी हो रही है वो सबसे ज्यादा ये तैयारी हो रही है कि इजराइल का जो एयर डिफेंस है उसको कैसे मजबूत करना है, क्योंकि ये लंबी जंग तभी लड़ सकते हैं जब इजराइल का एयर डिफेंस मजबूत होगा। ईरानी मिसाइल आगे से ना जाकर पेनिट्रेट करें, बल्कि ये हमले करते रहें, और फिर ये प्लानिंग कर रहे होंगे कि किसको असैसिनेट करना है, ये इस तरह की प्लानिंग इनकी जारी होगी। तो ये सबका एनालिसिस यही है कि ये हमला दोबारा होगा, और खुद ईरान भी ये समझ रहा है। इजरायली जनरल ये कह रहा है कि अगर हम जंग में गए तो फिर हमारी कैलकुलेशन से उलट नतीजा आ सकता है। वो कह रहा है कि आई डिड नॉट सी एनी कंसेशन फ्रॉम द इरानियंस, मैं ये नहीं देख रहा कि इरानियंस को पीछे हटेंगे। अब ये भी एक इल्यूजन होता है, मतलब अब ट्रंप कह रहा है कि भाई वो इन्रिचमेंट से पीछे हट जाएं, वेस्टर्न मीडिया, इजरायली मीडिया इसी एंगल से बात कर रहा है कि भाई ईरान अब अपनी शराह से पीछे हटे, फलाना। तो वो कह रहे हैं कि मुझे नहीं लगता कि इरानियंस कोई कंसेशन देंगे। भाई वो क्यों कंसेशन देंगे? जंग लड़ने के बाद तो उनका अपर हैंड है। दे अपॉइंटेड न्यू लीडर्स वेरी क्विकली एंड डेमोन्स्ट्रेटेड रिलेटिव रेजिलियंस। उन्होंने जो मुजाहरा किया कि फौरी अपने नए लीडर्स अपॉइंट किए, ये बात वाज़ेह है कि वो एक लंबी जंग के लिए तैयार हैं, उनमें ये सलाहियत है। What surprised and struck me about Iran is the persistence. There is a people fighting until the end. जो persistence ईरान ने दिखाई है वो बड़ी सरप्राइजिंग है, और उन्होंने बताया कि ईरानी पीपल वो हैं जो आखिरी हद तक जब वो लड़ते हैं। ठीक है, ये इजरायली कमांडर ये एनालिसिस दे रहा है। अब नाज़रीन, ट्रंप साहब जो हैं वो दुनिया में क्राइसिस खड़े कर रहे हैं, और सबसे ज्यादा तो वो अमेरिका ही के अंदर क्राइसिस खड़े कर रहे हैं, और इनके बारे में अमेरिकन एक्सपर्ट ये समझते हैं कि ये वो शख्स होंगे जो अमेरिकी एम्पायर को ले डूबेंगे। ये काफी है अमेरिकन एम्पायर के लिए। अब जरा ये खबर देखिए, यूएस सेनेट बजट प्लान एड्स $3.3 ट्रिलियन टू डेफिसिट कट हेल्थ केयर। अब ये डिफेंस में पैसे डाल रहा है, आगे पीछे जो भी ये बजट लेकर आया है उसमें हेल्थ भी कट हो रहा है, मेडिकेयर वो भी कट हो रहा है, सोशल जो वेलफेयर प्रोग्राम्स हैं उससे पैसा निकाला जा रहा है, और ओवरऑल जो उसका बजट है उसके मुताबिक अमेरिका का जो डेफिसिट है, बजट का ऑलरेडी डेफिसिट है, उसके अंदर $3.3 ट्रिलियन का इजाफा होने जा रहा है। तो अमेरिका तेजी के साथ दिवालिया होने की तरफ बढ़ रहा है, और अभी भी वो जंगों की तरफ जो है वो उसके रुझानात है। हालांकि ये सारा जो कर्जा चढ़ा वो जंगों की वजह से है। तो ये बहुत सारी ऐसी एम्पायर्स हैं वो जंगों की वजह ही से कोलैप्स हुई हैं। मस्क ब्लास्ट ट्रम्प स्पेंडिंग बिल। अब वो मस्क और ट्रम्प का फिर फटा पड़ गया। शार्प क्रिटिसिज्म ऑफ ट्रम्प लेटेस्ट टैक्स एंड स्पेंडिंग प्रपोजल, लेबलिंग द सेनेट वर्जन ऑफ द लेजिस्लेशन एज अटरली इनसेन एंड डिस्ट्रक्टिव। इलोन मस्क ने कहा कि ये पागलपन है और ये डिस्ट्रक्टिव बिल है। Senate bill will destroy millions of jobs in America
and cause immense strategic harm to our country. इलोन मस्क ने कहा कि ये स्ट्रेटेजिक मिस्टेक होगी ये वाला बिल लेकर आना, क्योंकि हमारी इकोनॉमी कमजोर होगी तो फिर सारी चीजें इकोनॉमी पर खड़ी हैं. मस्क warned that passing the bill would constitute the political suicide for the Republican Party. Very important. उन्होंने कहा कि ये रिपब्लिकन पार्टी के लिए पॉलिटिकल सुसाइड होगी, यानी इसकी पॉपुलैरिटी धड़म से नीचे गिरेगी. लेकिन सारी बात ट्रंप तो फिर आगे बढ़ेगा, वो तो ये बात सुनने वाला नहीं है. तो इलोन मस्क कह रहा है ये पॉलिटिकल सुसाइड होगी रिपब्लिकन पार्टी के लिए. द कंटिन्यूएशन ऑफ अ ग्रोइंग रिफ्ट बिटवीन मस्क एंड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन. ये जनाब एक नया पेंडोरा बॉक्स है वो वहां पर खुल गया है. और आखिर में खबर देखिए, यूके लिविंग स्टैंडर्ड्स स्क्वीज्ड डिस्पाइट लीडिंग G7 ग्रोथ. तो इन मुल्कों की इकोनॉमीज, अंदरूनी क्राइसिस, जाहिर बात है ये मजबूत तरीन मुल्क हैं, लेकिन ये जंगें करते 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 इस स्टेज पर पहुंच गए हैं कि अगर ये इजराइल की जंगों में मजीद जाएंगे तो देखिए ईरान जैसे मुल्कों ने तो रेजिस्ट करना है, और मशरिक जब वो रेजिस्ट करेगा